बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। डियर व्यूअर्स, आज हम इंशाल्लाह ताला ख़त लिखने का जो दुरुस्त तरीका है उसको सीखने जा रहे हैं कि ख़त हम किस तरीके से लिखेंगे और उसकी जो नंबर उसके मिलते हैं, किस पार्ट के कितने नंबर मिलते हैं, उस हवाले से हम इंशाल्लाह आज बात करेंगे। तो सबसे पहले जो ख़त लिखने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी वीडियोस आपको बर वक्त मिलती रहें। तो लेट्स स्टार्ट कि सबसे पहले हम ख़त लिखने का जो तरीका है वो सबसे पहले जो चीज़ लिखते हैं, क्योंकि आप जब भी कोई किसी को ख़त लिखते हैं तो आप उस जगह का नाम ज़रूर लिखते हैं कि जहाँ से आप ख़त लिख रहे होते हैं। यानी आप किसी भी सिटी में बैठ के आप ख़त लिख रहे हैं तो आप वहाँ से रवानगी जहाँ से ख़त की है तो वहाँ पे लिखते हैं। तो क्योंकि हमारा ये जो स्कूल का सिस्टम है, एग्ज़ामिनेशन सिस्टम है, तो यहाँ पे आप जब इम्तहान दे रहे होते हैं तो आप कमरे इम्तहान में बैठे होते हैं। उसके लिए आप इम्तहानी मरकज़ लिखें, इम्तहान गाह लिखें या कमरा इम्तहान लिखें, इस तरह से आप कोई भी वर्ड यूज़ कर सकते हैं। लेकिन अज़ कमरा इम्तहान नहीं लिखना, अज़ कमरा इम्तहान जो है वो गलत होता है। तो यहाँ पे आप हम लिखे हैं इम्तहानी मरकज़। इम्तिहानी मरकज़ के बाद कोई भी कामा वगैरह नहीं है, कोई फुल स्टॉप वगैरह आपने कोई चीज़ नहीं लगानी, इम्तिहानी मरकज़ ही सिर्फ लिखना है। और उसके बाद आपने डेट लिखनी होती है। डेट आप क्योंकि उर्दू सब्जेक्ट है तो उर्दू में लिखूँ तो ज़्यादा बेहतर है, और रोमन में भी आप लिख सकते हैं। तो मैं यहाँ पे उर्दू में लिख रहा हूँ, वो ज़रा आप चेक करें कि यही जो भी डेट है जिसको आप ख़त लिख रहे होते हैं। तो आज 24 है, 24। उसके बाद छोटी सी लाइन लगानी है आपने, और उसके बाद आपने महीना लिखना है कि कौन सा है, 24 जनवरी 2020। ये मैंने उर्दू में लिखी है, आप इसको रोमन में भी लिख सकते हैं। यानी आप इसको इस तरीके से भी लिख सकते हैं, यहाँ पे 24 जनवरी 2020, यहाँ पे इसको इस तरह से भी आप लिख सकते हैं, ठीक है। लेकिन मैंने जो लिखी है तो वो मैंने उर्दू में लिखी है, तो आप ज़्यादा बेहतर है कि आप उसको उर्दू में लिखें, ठीक है। और उसके बाद जो है आपने जिसको आप ख़त लिख रहे होते हैं उसका आपने लिखना है कि आप किसको ख़त लिख रहे हैं। तो यानी आप एग्जामिनेशन सेंटर में बैठे हैं तो वहाँ पे आपने दोस्त के नाम ख़त लिखना है, तो मेरे प्यारे दोस्त, और वालदा के बारे में लिखना है या वालिद के बारे में तो उसके हवाले से आप लिखेंगे मेरे प्यारी अम्मी जान, मेरे प्यारे वालिद साहब, और इस तरह से मतलब आप उसको मुखातिब करके वो लिखेंगे। तो यहाँ पे हम ले लेते हैं कि आपने एक दोस्त को आप ख़त, जहाँ पे जो आपने डेट लिखी है, डेट के बाद आप जिसको ख़त लिख रहे हैं तो उस हवाले से, तो यहाँ पे आप लिखें मेरे प्यारे दोस्त, यहाँ पे ये लिखने के बाद आपने इस्तिजाबिया की अलामत लगानी है। यहाँ पे इस्तिजाबिया की अलामत तब लगाई जाती है जब किसी को आप मुखातिब कर रहे होते हैं। यहाँ पे आप क्योंकि आप ख़त लिख रहे हैं उसको, तो आप उसको मुखातिब कर रहे हैं, तो दोस्त को मेरे प्यारे दोस्त, उसके बाद आपने ये अलामत लगानी है इस्तिजाबिया की। उसके बाद आप नीचे से यहाँ से लिखेंगे अस्सलाम वालेकुम। यहाँ पे कुछ जो स्टूडेंट्स हैं वो गलती करते हैं, तो यहाँ पे अस्सलाम वालेकुम लिखते हुए यहाँ पे दरमियान में वाव डाल देते हैं, अस्सलाम मीम के बाद यहाँ पे वाव लगा देते हैं, लेकिन वाव यहाँ पे नहीं आती। यहाँ पे क्योंकि अस्सलाम हो इसलिए पढ़ते हैं क्योंकि मीम के ऊपर जो है वो पेश है यहाँ पे, तो इसलिए अस्सलाम वालेकुम पढ़ा जाता है इसको, ठीक है। यहाँ पे इसके दरमियान में वाव वगैरह नहीं आती, ये बहुत बड़ी गलती है, और यहाँ से बच्चों के नंबर भी करते हैं। तो आपने यहाँ पे जब भी लिखना है तो अस्सलाम वालेकुम यानी मीम के ऊपर पेश है, यहाँ पे वाव आपने बिल्कुल नहीं लिखनी। अस्सलाम वालेकुम के बाद आप ख़त का जो मतन है, जो मजमून है, नफ्स मजमून है, ठीक है, उस वो आपने लिखना होता है यहाँ पे। और नफ्स मजमून जो है वो असल में, यानी आप अगर दोस्त को सालगिरह पे ख़त लिख रहे हैं तो उसके बारे में आप उसके बीच में लिखेंगे, ठीक है। और अगर वालदा को उनकी बीमार कुर्सी के लिख रहे हैं तो वो आपने बीच में लिखना है, ठीक है। तो वो मतलब उसका जो असल जो मजमून है वो आप यहाँ पे नफ्स मजमून, यहाँ पे तो जो यहाँ पे नफ्स मजमून है आपने ये ज़हन में रखना है कि कम अज़ कम यहाँ पे आपने 2 पैरे जो है वो उसके बनाने हैं, 2 पैराग्राफ होने चाहिए यहाँ पे, ठीक है। नफ्स मजमून के 2 पैराग्राफ, यहाँ पे आप 2 पैराग्राफ के अंदर
یہ آپ خط لکھیں، ٹھیک ہے. اور جو بڑی کلاسز ہیں جس طرح سیکنڈ ایئر کی کلاس ہے، فرسٹ ایئر کی کلاس ہے، تو یہاں پہ آپ نے جو معاشرتی مسائل کے حوالے سے جو آپ نے خط لکھنا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، تو اس میں کم از کم آپ کے 3 جو ہے وہ پیراگراف ہوتے ہیں. پہلی چیز یہ ہوتی ہے کہ آپ جس مسئلے کے معاشرتی مسئلے کی طرف آپ بات کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، اس کی وجوہات آپ نے لکھنی ہوتی ہیں. اور اس کے بعد آپ نے ان وجوہات کی وجہ سے جو مسائل پیدا ہو رہے ہیں وہ آپ نے لکھنے ہوتے ہیں، اور آخر میں ان کا حل لکھنا ہوتا ہے. یعنی ہر جو پیرا ہے وہ الگ سے شروع کرنا ہے. یعنی آپ جو پہلے لکھیں گے اس میں یہ ہوگا کہ کس وجہ سے یہ مسئلہ پیدا ہو رہا ہے معاشرے کے اندر. پھر دوسری جو پیراگراف آپ نیا شروع کریں گے اس میں آپ یہ لکھیں گے کہ یہ اس مسئلے کی وجہ سے کون کون سے جو ہے وہ مسائل اور زیادہ پیدا ہو رہے ہیں. جس طریقے سے بیماری کے حوالے سے ہے، ٹھیک ہے، اور مہنگائی کے حوالے سے آپ لکھ رہے ہیں تو ان کی وجوہات، پھر ان سے مسائل کون کون سے کریٹ ہو رہے ہیں، ٹھیک ہے، وہ آپ نے لکھنے ہیں. اور آخر میں آپ نے ان کا حل بتانا ہوتا ہے، ٹھیک ہے. جب آپ مدیر کو خط لکھ رہے ہوتے ہیں اخبار کے لیے، اخبار میں وہ ایڈ دینے کے لیے، وہ بات شائع کرانے کے لیے، ٹھیک ہے، تو یہاں پہ آپ چونکہ دوست کو لکھ رہے ہوتے ہیں تو یہاں پہ آپ نے یا تو وہاں پہ آپ نے کم از کم 2 پیراگراف میں وہ بات لکھنی ہے، ٹھیک ہے جی. اور اس کے بعد آپ نے آخر میں جس طریقے سے آپ درخواست میں لکھتے ہیں کہ آپ کی نوازش ہوگی، ٹھیک ہے، تو یہاں پہ خط میں آپ نے نوازش نہیں لکھنا، بلکہ آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے کہ تمام گھر والوں کو سلام، ٹھیک ہے جی. یعنی آپ اختتامی جو کلمات ہیں وہ ادا کر رہے ہوتے ہیں، تمام گھر والوں کو سلام، ٹھیک ہے. یعنی آپ دوست کو لکھ رہے ہیں، اختتامی کلمات آپ کے جو ہوتے ہیں وہ تھوڑا اچھے ہونے چاہیے، ٹھیک ہے. اور اس کے بعد آپ نے یہاں پہ اینڈ کرنا ہے اس خط کا. تو آپ یہ ذہن میں رکھیں کہ آپ جو خط لکھ رہے ہیں وہ پیج کے رائٹ سائڈ سے شروع کرتے ہیں اور لیفٹ سائڈ پہ آپ نے اس کو ختم کرنا ہوتا ہے، ٹھیک ہے. رائٹ سائڈ سے آپ نے امتحانی مرکز یہاں پہ شروع کیا اور آخر میں آ کے یہاں پہ آپ نے لاسٹ پہ والسلام لکھنا ہے. جس طرح آپ کسی بھی محفل میں آتے ہیں یا جو بھی، تو آپ سب سے پہلے جو ہے وہ سلام کہتے ہیں، ٹھیک ہے. یہاں سے جو آپ نے نفس مضمون شروع کیا، آپ اس سے بات کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، تو آپ نے السلام علیکم لکھا. اور جب آپ اس بات کو ختم کر رہے ہیں، آپ مطلب اس سے جو بات کر رہے ہیں اس کو ختم کر رہے ہیں، تو اس میں آپ نے والسلام لکھنا ہے، ٹھیک ہے. والسلام کے بعد آپ نے یہ ذہن میں رکھنا ہے کہ آپ نے کبھی بھی یہاں پہ اپنا نام نہیں لکھنا. آپ ایگزامینیشن سینٹر میں بیٹھے ہوتے ہیں تو وہاں پہ آپ نے نام اس کا بالکل نہیں لکھنا. بس سلام لکھنے کے بعد آپ نے وہاں پہ آپ کا دوست، کیونکہ آپ دوست کو لکھ رہے ہیں تو آپ نے آپ کا دوست لکھنا ہے. آپ اگر اپنی والدہ کو لکھ رہے ہیں تو آپ کا بیٹا لکھیں گے، ٹھیک ہے جی. آپ اپنے استاد کو لکھ رہے ہیں تو آپ نے آپ کا شاگرد لکھنا ہے. یہاں پہ آپ دوست کو لکھ رہے ہیں تو آپ نے لکھنا ہے آپ کا دوست. اور نیچے اپنا نام بالکل نہیں لکھنا، اور اپنے نام کی جگہ الف بے اور جیم لکھیں گے، ٹھیک ہے جی. تو یہ تھا ہمارا خط، ٹھیک ہے، لکھنے کا طریقہ. اگر اس طریقے سے آپ خط کو لکھیں گے تو آپ انشاءاللہ تعالی جو ہے وہ اچھے نمبر لے سکتے ہیں. لیکن یہاں پہ اگر جو میں نے چیزیں بتائی ہیں کہ یہاں پہ اگر واو آپ ڈالیں گے، ٹھیک ہے، تو آپ یہاں پہ بہت بڑی غلطی کریں گے، آپ کے جو ہے وہ نمبر وغیرہ کٹ سکتے ہیں. تو اس کو صحیح طریقے سے ذہن میں رکھ لیں کہ آپ نے اس طریقے سے خط لکھنا ہے. اور یہاں کا آپ یہ دیکھ لیں کہ جو آپ کا یہ میں نے سارا اس کا ایک خاکہ لکھا ہے، خاکہ بیان کیا ہے، نفس مضمون میں نے نہیں لکھا، ٹھیک ہے. تو 10 نمبر کا اگر آپ کا خط ہوتا ہے تو آپ کا جو یہ خاکہ ہے جو میں نے یہاں پہ تحریر کیا ہے، تو اس خاکے کے 5 نمبر ہوتے ہیں اور نفس مضمون کے بھی 5 نمبر ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. تو آپ نے یہ ایک ایک نمبر کی یہ چیزیں ہیں. تو اس طرح سے یہ جو خاکہ پورا میں نے لکھا ہے اس کے آپ کے 5 نمبر ہوں گے، اور جو 2 پیراگراف آپ نفس مضمون میں لکھیں گے اس کے بھی 5 نمبر ہوں گے. تو ٹوٹل آپ کے جو ہے وہ اس خط کے 10 نمبر ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. 9th کلاس میں بھی کیونکہ بورڈ کی کلاس ہوتی ہے اس میں بھی اس کے 10 نمبر ہوتے ہیں، خط یا درخواست لکھنی ہوتی ہے. اور سیکنڈ ایئر میں بھی 10 نمبر کا خط ہوتا ہے. اور اس طریقے سے آپ نے یہ اس طریقے سے اگر آپ اس کو صحیح کر کے سمجھ لیں گے، دیکھ لیں گے اس میری ویڈیو کو، تو آپ کو انشاءاللہ تعالی یہ خط کا پتہ چل جائے گا اور آپ کے 10 نمبر جو ہے وہ امتحان کے لیے پکے ہو جائیں گے. تو بہت شکریہ. اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو اس کو ضرور جو ہے وہ سبسکرائب کریں اور دعا میں یاد رکھیے گا. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.